भारतीय टीम पाकिस्तान ना आई तो हम भी भारत में नहीं खेलेंगे। पीसीबी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हाइब्रिड मॉडल पर मशरूत रजामंद। मुजव्वज़ा फार्मूले के तहत भारत चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेगा। पाकिस्तानी टीम भी भारत में शेड्यूल इवेंट्स के मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेगी। कोई भी फैसला 3 साल के लिए होगा। मुआहिदों पर आईसीसी और तमाम बोर्ड्स की रजामंदी लाजमी होगी। आईसीसी बोर्ड्स की हतमी मीटिंग आज होने का इम्कान। फार्मूले पर इत्तेफाक के बाद ट्रॉफी के शेड्यूल का ऐलान किया जाएगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, अब वन साइडेड काम नहीं चलेगा, फैसले बराबरी की बुनियाद पर होंगे। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दी। पेट्रोल 3 रुपये 72 पैसे फी लीटर महंगा, कीमत 252 रुपये 10 पैसे हो गई। नोटिफिकेशन के मुताबिक डीजल की कीमत भी 3 रुपये 29 पैसे इजाफे से 258 रुपये 43 पैसे फी लीटर मुकर्रर। मट्टी का तेल 62 पैसे और लाइट डीजल 48 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। ये पेट्रोल 5 रुपये कम करते हैं और 20 रुपये बढ़ाते हैं, हम कहाँ जाएंगे। पहले बहुत सी मुश्किलात हैं पढ़ाई के हवाले से, और इस तरह पेट्रोल महंगा करके हमारी और मुश्किलात की जाती हैं और इसको हमारे लिए अफोर्ड करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हमारी गवर्नमेंट से अपील है कि इसको मज़ीद कम किया जाए। मुल्क में सियासी इस्तेकाम लाना पड़ेगा, चाहे बातचीत से हो या लाठी से। कोई गैर जमहूरी और गैर सियासी किरदार अपना कर सियासी रद्द अमल की उम्मीद ना रखे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पार्टी के यौम तासीस पर खिताब। कहा, एक जमात सिर्फ स्टैब्लिशमेंट से बात करना चाहती है, गैर सियासी लोगों से डायलॉग की उम्मीद रखना मुल्क के लिए नुकसानदेह है। सबसे पहले सियासी दायरे में वापस आना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो की केपी हुकूमत पर भी तनकीद। कहा, वहाँ 100 लाशें पड़ी हैं और वजीर आला इस्लामाबाद में 100 लाशें तलाश कर रहे हैं। हुकूमत के कुछ लोग गवर्नर राज का सोच रहे हैं। जो भी हथियार उठाएगा दहशतगर्द कहलाएगा। अमन खराब करने वाले के साथ दहशतगर्दों जैसा सलूक होगा। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर का जिला कुरम के तनाज़े पर कोहाट में अवामी इज्तिमा से खिताब। कहा, सूबाई हुकूमत की दरख्वास्त पर इलाके में फौज तैनात है। सब मिलकर इलाके में पायदार अमन के लिए मरबूत कोशिशें कर रहे हैं। अमन के लिए वफाकी हुकूमत FC के प्लाटून्स फराहम करे। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं, जुल्म हमेशा खौफजदा लोग करते हैं। हुकूमत समझती है बर्बरियत से तहरीक कमज़ोर हो गई तो ये इनकी भूल है। शरपसंद जमात PTI ने मुल्क की तरक्की रोकने के लिए इंतशार का रास्ता अपनाया। उन्हें ऐसी कड़ी सजा दिलवाएंगे जो आइंदा के लिए मिसाल बनेगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की जख्मी सिक्योरिटी एहलकारों से गुफ्तगू। वज़ीर आला मरीम नवाज ने CMH रावलपिंडी में पुरतशद्दुद एहतजाज में जख्मी रेंजर्स और पुलिस एहलकारों की इयादत की। कहा, शरपसंद सियासी जमात को पुलिस जवानों पर हमले करते हुए शर्म आनी चाहिए थी। तमाम शरपसंदों को इंसाफ के कटहरे मिलाएंगे। सिंधी सकाफती दिन पर सूबे भर में अजरक के रंग बिखर गए। सूबे भर में शहर शहर आज सिंधी सकाफती दिन मनाया जा रहा है। हर तरफ सिंधी टोपी और अजरक की बहार। शहरियों का इलाकाई गीतों पर वहलियाना रक्स, हर चेहरा खुशी से चमक रहा है। बदीन में सिंधी सकाफती दिन पर अजरक से बना 50 फीट लंबा झंडा लहरा दिया गया। तकरीबात में मिठाइयाँ तकसीम, शुटका पर फूल निछावर, सकाफत के हवाले से टैबलोस पेश। गोटकी की तहसील और बाड़ों में भी सिंधी सकाफत के रंग बिखर गए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के सिंधी सकाफती दिन पर शहरियों को मुबारकबाद। अपने पैगाम में कहा, यह दिन वादी मेहरान की शानदार रिवायात और लाजवाल इक़दार का मज़हर है। सिंध सूफ़ी बुज़ुर्गों की सरजमीन है जो सदियों से अमन, बकाए बाहमी और मोहब्बत का रोशनी का मीनार रही है। सिंध का इत्तेहाद और भाईचारे का पैगाम नस्ल दर नस्ल दिलों को मुतासिर करता है। अजरक और सिंधी टोपी हमारे लिए एहतराम, वक़ार और फ़ख्र की अलामत है। सिंध का सकाफती दिन मुबारक हो। अमरीकी कौंसल जनरल स्कॉट अरबूम का पैगाम। बोले, सिंध सूफिया की सरजमीन है। सूफी बुजुर्गों और शायरों ने नस्लों को मुतासिर किया। ये खित्ता इत्तेहाद, पुरअमन, बकाए बाहमी और बर्दाश्त की अलामत है।
دفتر خارجہ میں ویمن ایسوسی ایشن چیریٹی بازار کا افتتاح۔ تقریب سے خطاب میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا چیریٹی بازار کا مقصد پسے ہوئے طبقات کی فلاح میں حصہ ڈالنا ہے۔ ہر ملک کی ثقافت ایک الگ پہچان رکھتی ہے۔ چیریٹی بازار لوگوں کو مختلف ثقافتوں کو دیکھنے کا موقع دیتا ہے۔ نمائش ثقافتی شوز بھی پفوا چیریٹی بازار کا حصہ ہیں۔ پاکستان بیرونی سرمایہ کاری کے لیے پرکشش ملک بن گیا۔ SIFC کی سہولت کاری اور مؤثر حکومتی پالیسیوں کے باعث غیر ملکی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر کی سرمایہ کاروں اور کاروباری رہنماؤں کے ساتھ نتیجہ خیز ملاقات۔ نیو یارک چیمبر آف کامرس کا سرمایہ کاری کے لیے پاکستان کے ٹیکسٹائل، لیدر، سرجیکل اور IT کے شعبوں میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ IT، زراعت، کانکنی اور سیاحت کے شعبوں میں بھی سرمایہ کاری کی یقین دہانی۔ PCCI اس فیصلے کو سراہتی ہے اور ان کو ویلکم کرتی ہے اس فیصلے کے اوپر۔ سر، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں جو بزنسز ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کرتا ہے اور گورنمنٹ ہمیشہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے۔ وزیر اعظم کا کاروبار نجی شعبے کے حوالے کرنے کا بیان خوش آئند قرار۔ FPCCI کے ریجنل چیئرمین ذکی اعجاز کہتے ہیں حکومتوں کا کام کاروبار کرنا نہیں ہوتا، دنیا بھر میں کاروبار نجی شعبہ کرتا ہے۔ حکومت فیڈریشن چیمبر آف کامرس کو آن بورڈ لے کر فوری اقدامات شروع کرے۔ یونیورسٹی آف بلوچستان کے طلباء کا FC ہیڈ کوارٹرز نارتھ کا دورہ۔ فیکلٹی ممبرز اور طلباء کی یادگار شہداء پر سلامی۔ قیام امن میں شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش۔ IGFC نارتھ نے کہا بلوچستان کی ترقی ملک میں امن کی ضامن ہے۔ طلباء نے کہا سوشل میڈیا پر غلط معلومات سے متعلق آگاہی ملی، دہشت گردی روکنے کے لیے FC کا کردار بہت اہم ہے۔ ضلع خیبر میں مکان کی چھت گر گئی، ایک ہی خاندان کے 5 افراد جاں بحق 8 زخمی۔ جاں بحق افراد میں 2 خواتین اور ایک بچہ بھی شامل۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا اظہار افسوس، لواحقین سے تعزیت، زخمیوں کو بہترین طبی سہولتیں فراہم کرنے کی ہدایت۔ کراچی میں سی ویو کے قریب پارکوں کی ریفائنری لائن پھٹ گئی، فرنس آئل سروس روڈ اور رہائشی عمارت تک پھیل گیا۔ آئل ریفائنری کے عملے نے موقع پر پہنچ کر پائپ لائن کی مرمت کر دی۔ 16 سال گزر گئے، حیدرآباد صنعتی زون کی توسیع کا منصوبہ مکمل نہ ہو سکا۔ 92 نیوز کا پروگرام خبر کیا ہے غفلت کی داستان سامنے لے آیا۔ پنجاب کے نالج پارک میں بے فائدہ اربوں خرد برد کی افسوسناک کہانی بھی سامنے آ گئی۔ ملتان میں متروکہ وقف املاک کی ناقص حکمت عملی کا بھانڈا بھی پھوٹ گیا۔ اسموک پر قابو پانے کی کوششیں بے اثر، لاہور پھر دنیا کا دوسرا آلودہ ترین شہر قرار۔ نجی ادارے کے سروے میں 63% شہریوں نے پنجاب حکومت کے اقدامات کی حمایت کر دی۔ سروے رپورٹ کے مطابق 88% شہریوں نے صنعتوں کے رہائشی علاقوں سے منتقلی کا اقدام سپورٹ کیا۔ 44% نوجوانوں نے گاڑیوں کے دھوئیں کو اسموک کی بڑی وجہ قرار دیا۔ دسمبر آیا، جاڑا لایا، ملک بھر میں سردی کی لہر، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے فضا میں خنکی بڑھ گئی۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں برف باری کا امکان، بلوچستان کے پہاڑ بھی برف کی سفید چادر اوڑھنے کو تیار۔ محکمہ موسمیات کی سبی، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، خزدار زیارت میں برف باری کی پیش گوئی۔ کوہلو، موسیٰ خیل، بارکھان، نصیر آباد اور مکران میں بارش متوقع۔ اسلام آباد میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود، مری اور گلیات میں رات کو ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔